अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हो मेरी यूट्यूब फैमिली। अल्लाह पाक आप सबको खुश आबाद रखे। हम भी आपकी दुआओं से खुश हैं। जी, जो आज का अमल है वो बहुत ही बेहतरीन अमल है, आजमुदा अमल है। ये अमल से जो रिलेटेड एक किस्सा है वो मैं आपकी खिदमत में पेश करती हूँ, तो मुलाहिज़ा फरमाइएगा। किस्सा कुछ यूँ है कि एक आदमी था जिसको वहम हो गया था। कुछ लोग कहने लगे कि इसे जिन वगैरह का साया हो गया है, और कुछ कहने लगे क्या हो गया है। हर एक की अपनी राय थी। दरअसल उसको जो हो गया था वो जिन का साया हो गया था। और जो फ़कीर जो बाबे उनके पास कभी कोई कहता कि बकरी ले आओ, कभी कोई कहता काला मुर्गा ले आओ, हत्ता कि उसने हर चीज़ अपनी दे दी, लेकिन उसने शफ़ायाब न पाई। बिलाखिर वो किसी नेक मर्द के पास गया। उसने उसे सलाह दी कि आपको हो क्या गया है। उसने कहा जी मुझे सहर वगैरह का थोड़ा असर हो गया है, और मैं फ़लाँ बाबों के पास गया जो मुझे जहाँ भी कहते मैं जाता। कोई कहता बकरा ले आओ, कोई कहता मुर्गा ले आओ, कोई कहता भाई 15 अंडे हैं जो तुम्हें सदका करके देने हैं। यूँ वो सब कुछ मैंने किया, लेकिन जो मेरी सेहत है वो अभी सही नहीं हुई। तो उस अल्लाह के वली ने कहा, जब इतना बड़ा रहनुमा हमारे घर है तो हम दूसरे तरफ क्यों जाते हैं। क्या हमें पता नहीं कि अल्लाह पाक ने जो हमारे लिए रहमत करके भेजा है, जो हमारे लिए बरकत करके भेजा है, जो दोनों जहानों का वसीला है, उससे बढ़कर भी कोई इस दुनिया में है। जी उसने कहा जी आप क्या कह रहे हैं, घर में कौन, क्या आप नहीं जानते कि हमारे घरों में कुरान पाक रखा हुआ है, लेकिन हम उसकी अफादियत का, उसकी रहनुमाई का और उसकी जो ताकत का अंदाज़ा लगा नहीं सकते। अगर हम अंदाज़ा लगा सकते तो हमें किसी चीज़ की कमी महसूस ही ना होती। ये बाबे वगैरह तो झूठी बातें करके यूँ वो भुला देते हैं, कहते हैं भाई फलां जो कब्रिस्तान है उसमें जाओ, रात को आंखें बंद करके खड़े हो जाओ, यूँ कहो वो कहो, ऐसा करो। इसमें कुछ नहीं होता। सब कुछ जो है वो अल्लाह के कलाम में है। आप ये करें कि सूरह बकरा जो है वो 40 दिन तक पढ़ें। जैसे एक पानी का टप वगैरह ले लिया, उस पानी से उसको नहाओ भी और उसको पानी पिलाओ भी, और जहाँ रहते हो और महसूस कर रहे हो कि जिन वगैरह का साया है वहाँ वो पानी छिड़को भी। आप यकीन करो कि ये अमल आपने 40 दिन अगर नहीं कर सकते तो 21 दिन कर लो। 21 दिन भी नहीं कर सकते तो आप 11 दिन करो। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगर जिन वगैरह का साया होगा बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। उसने कहा अच्छा, अल्लाह ताला के कलाम में बड़ी ताकत है, मैं कल से ही ये अमल शुरू करूँगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। चुनाचे उसने ये अमल शुरू किया। सूरह बकरा 3-4 लोग 5 आपस में बैठते, आधा आधा सिपारा पढ़ते, 2.5 सिपारे है, और पढ़कर उस पानी पे दम करते, और जो मरीज़ उसको पिलाते भी, उस पे छिड़कते भी, और घर में भी छिड़कते। उससे क्या होता कि जब वो तिलावत करते तो उस घर में भी बहुत
اچھا اثر ہوتا، منفی توانائی جو ختم ہو جاتی، اور پڑھنے سے جو پانی پہ دم کرتے تو پانی بھی بہت اثردار ہو جاتا۔ اللہ کے فضل و کرم سے جو مریض تھا، جو بیچارہ اپنے آپ کو لٹوا چکا تھا، وہ سورہ بقرہ کی برکت سے، سورہ بقرہ کی طاقت سے بہت ہی اچھے دن دیکھنے لگا۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ جب 11 دن پورے ہو گئے تو اس نیک مرد کے پاس گیا، اور جب وہ سحر کا اثر بھی ختم ہو گیا تو اس نے جا کر اس کے پاؤں پہ گر پڑا۔ اس نے کہا، آپ نے مجھے صحیح راستہ دکھایا، میں آپ کا بہت مشکور ہوں۔ اس نے کہا، کوئی بات نہیں، ہم مسلمان ہیں اور اچھی راہ جو ہے دکھانا ہے وہ ہمارا فرض ہے۔ اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد بھی جو ہے وہ کرنا چاہیے۔ یہ حقوق العباد میں شامل ہو جاتا ہے، اور جب تک حقوق العباد انسان ادا نہیں کرتا تو حقوق اللہ بھی قبول نہیں ہوتے۔ اس لیے ہمیں جو ہے ہر چیز سوچ سمجھ کر کرنی چاہیے۔ اگر کسی کو نقصان دیتے ہیں تو ہم مسلمان نہیں۔ ویسے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ مومن وہ ہے جس کی زبان سے کس کو زلل نہ پہنچے۔ ہم مسلمان ہو کر اگر کسی کو ایذائیں گے، کسی کو غلط راستہ بتائیں گے تو ہم مسلمان تو نہیں ہوئے نا۔ تو بالآخر آج کے عمل بتانے کا میرا مقصد یہ تھا، اللہ نہ کرے اگر کسی کو سحر وغیرہ کی تکلیف ہو گئی ہو تو کسی بابوں کے پاس نہ جائیں۔ آپ کچھ ڈم وغیرہ اٹھا کر رکھیں، 5 فرد گھر کے بیٹھ جائیں، آدھا سپارہ پڑھیں، سورہ بقرہ مکمل کریں، اول آخر درود شریف جتنا پڑھ سکیں پڑھیں، اور وہ پانی بھی پلائیں اور چھڑکیں بھی، اور گھر میں جتنے بھی افراد ہیں انہیں پلائیں۔ یہ منفی توانائی ساری ختم ہو جائے گی، اور وہ جو مریض ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم کسی چیز کا علاج نہیں کر سکتے۔ کہتے ہیں کہ جو بھی اللہ تعالیٰ نے بیماریاں، زلل، جن وغیرہ پیدا کیے ہیں، ان سب کا علاج قرآن پاک میں ہے بے شک۔ تو کیسی لگی آج کا، کیسا لگا عمل، کمنٹ کر کے بتائیے گا، شیئر کر دیجیے گا، اگر اچھا لگے تو سبسکرائبر ضرور مار دیجیے گا۔ تو اپنی میزبان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کو خوش آباد رکھے، میرے بہن بھائیوں، میرے بھانجے بھتیجے، اللہ پاک آپ کو ہزاریں خوشیاں نصیب کرے۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، اللہ آپ کے ہر جائز خواہش پوری کرے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔